औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन व कराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम मुश्किलात का हल फरमाएँ। अल्लाह पाक आपकी दिली मुराद पूरी करे, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब के अंदर कब्रें कब्रिस्तान देखने की तबीर। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अगर कोई शख्स ख्वाब में कब्रिस्तान देखे और वो शख्स डरता रहता है, खौफज़दा है, हर वक्त वो खौफज़दा रहता है, अल्लाह पाक उसको बेदारी की हालत में अमन और सुकून अता फरमाएंगे। और अगर कोई शख्स अमन सुकून की हालत में ख्वाब में कब्रिस्तान देखता है, इस शख्स को खौफ डर बेदारी मिलेगी। अगर कोई शख्स देखे कि कब्रिस्तान में कोई शख्स पेशाब कर रहा है या देखे कि मुर्दों के साथ जा रहा है, मुर्दों के साथ घूम फिर रहा है, जो लोग फौजशुदा के साथ चलता फिरता है, ऐसा शख्स बुरे लोगों में शुमार किया जाएगा। ये शख्स बुरा है, इंसान है, ये बुराई करेगा। अगर बीमार शख्स को ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, अगर कोई बीमार शख्स ख्वाब में कब्रिस्तान देखता है, ऐसा बंदा जिस बीमारी में मुब्तला है इसी में फोफ्त हो जाएगा। इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने कब्रिस्तान देखा, इस शख्स को कोई उम्मीद हासिल होगी। अगर किसी चीज़ से नाउम्मीद मायूस हो चुका है, अगर ख्वाब में कब्रिस्तान देखे इसकी उम्मीद बहाल हो जाएगी। इसी तरह कोई गुमराह आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, इस शख्स को अल्लाह ताला की तरफ से हदायत का रास्त होगा, हदायत मिलेगी। इसी तरह अगर किसी ने काफिर यहूदियों मुशरिकीन की कब्रिस्तान को देखा, ख्वाब में कब्रिस्तान देखा लेकिन वो मुसलमानों का नहीं है, इस शख्स को कोई गम और परेशानी लाहक हो सकती है। ये अपने दीन के अंदर किसी शक में मुब्तला हो सकता है, किसी शक में मुब्तला होकर बेदीन हो सकता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, इसकी ताबीर ये भी है, ये शख्स दुनिया से बेरुग़बत हो जाएगा। इस शख्स को मौत की याद कसरत से आएगी। अगर कोई बड़ी उम्र का आदमी, बूढ़ा आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, ऐसा शख्स के फौत होने की अलामत है, अनकरीब फौत हो जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में कब्रिस्तान में दाखिल होकर रो रहा है, मौत की याद है, खौफज़दा है, आखिरत की फ़िक्र है, ऐसा शख्स नेककार होगा, दीनदार होगा, मुत्तकी और परहेज़गार होगा। और अगर यही शख्स खेलते हुए हंसते हुए कब्रिस्तान में दाखिल होता है, अगर कोई ऐसा शख्स खेलते हुए हंसते हुए कब्रिस्तान में दाखिल होता है, ना उसे अल्लाह की याद है, ना मौत का डर है, ना खौफ है, ऐसा शख्स बेदीन लोगों के साथ उठना बैठना होगा इसका, और गाफिल लोगों की सोहबत अख्तियार करेगा। ये शख्स अपनी ज़िंदगी बर्बाद करेगा। ऐसे शख्स को तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए। अगर कोई शख्स ख्वाब में उसने देखा कि वह कब्रिस्तान में दाखिल हुआ, उसने वहाँ अज़ान दी, नमाज़ पढ़ी, ख्वाब देखने वाला किसी ऐसे आदमी को नसीहत करेगा जो उसकी नसीहत को कबूल नहीं करता, वो शख्स नेकी का हुक्म देगा, बुराइयों से रोकेगा, इस चीज़ की नसीहत करेगा। अगर कोई शख्स कब्रिस्तान जाकर और वहाँ पुरानी कब्रें देखे, ख्वाब देखने वाले को कुछ राज हैं जो ज़ाहिर होंगे, उसके राज खुल जाएंगे। अगर कोई शख्स कब्रिस्तान जाए और वहाँ पुरानी कब्रें देखे, ख्वाब देखने वाले पर कुछ राज हैं जो ज़ाहिर हो जाएंगे।
اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنے لیے قبر کو کھودا ہے، اس خواب دیکھنے والے کے لیے زندگی کے حالات تنگ ہو جائیں گے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ لوگوں نے اس کو اٹھا کر قبر میں ڈال دیا ہے، رکھا ہے اور مٹی بھی ڈال دی ہے، اس شخص کا دین کا نقصان ہے اور بغیر توبہ استغفار کیے اس دنیا سے چلا جائے گا۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر خواب میں کوئی شخص یہ دیکھے کہ اس نے خود قبر میں اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے، اس شخص نے قید خانہ جیل میں جائے گا۔ یہ شخص کسی بھی وجہ سے جیل میں جا سکتا ہے۔ اور اس شخص نے دیکھا کہ قبر میں مر گیا ہے، خواب میں ایسا شخص جیل یا کسی قید خانے کے اندر مر جائے گا۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ چھت پر چوبارے پر اس نے اپنی قبر کھودی ہوئی ہے، رکھی ہوئی ہے، اس کی عمر لمبی ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص دیکھے کہ خواب میں قبر پر کھڑا ہے تو یہ شخص مسلسل گناہ کرتا رہے گا۔ قبر کے اوپر کھڑا ہے تو یہ شخص مسلسل گناہ کرے گا۔ خواب میں کسی شخص نے قبر کھود کر مردے کو باہر نکالا ہے، خواب میں اس شخص کو اس جگہ سے مال ملے گا جہاں اس کو امید بھی نہیں ہوگی۔ اور اس کی تعبیر ایک اور بھی ہے، اس شخص نے جو یہ غلط کام کیے ہوں گے اس پر شرمندہ ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں قبر پر مقبرہ بناتا ہے، بہت خوبصورت مقبرہ بناتا ہے یا بنا رہا ہے، اس قدر یہ شخص دھوکے باز ہوگا، فراڈیا ہوگا، دھوکہ دینے والا ہوگا، ایمان سے خالی ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں قبر کو توڑتا ہے، مسمار کرتا ہے، اس شخص کو موت کو بھول کر دنیا کی رنگ رلیوں میں مصروف ہوگا۔ یہ شخص اپنی موت کو بھول کر دنیا کی مصروفیات میں پڑ جائے گا، رنگ رلیوں میں پڑ جائے گا۔ اگر کوئی شخص کسی نے مشہور معروف قبر دیکھتا ہے کسی کی، اس شخص کو کوئی مقصد حاصل ہوگا، نیک بخت ہوگا، مشکلات سے نجات پائے گا۔ اگر خواب میں کوئی شخص دیکھے کہ اس نے کسی زندہ کو قبر میں رکھا ہے، اس شخص کو کسی سختی آزمائش کا سامنا کرنا پڑے گا، مگر اس کا انجام اچھا ہوگا۔ اگر کوئی شخص قبروں میں سے مردے نکالتا ہے، یہ شخص دنیا میں پھنس جائے گا، بدفعلی عام ہوگی، اپنی زندگی سے تنگ آ جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص قبرستان کو خوفناک، دہشت ناک، خوف والی جگہ دیکھتا ہے تو یہ قید خانہ آخرت کی دلیل ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے تمام مشکلات کا حل فرمائیں، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔